अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे बहन भाई? इंशाल्लाह उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ अमान में रखे सबको। तो आज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करके मैं मायूसी के टॉपिक पे बात करूँगी, क्योंकि ये हमारी ज़िंदगियों में स्टार्ट होती है शुरू से ही, बचपन से ही, जो कि हमें नहीं पता चलता। फिर बड़े होने तक ये डिप्रेशन में जो है ना तब्दील हो जाती है, अगर हम इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी ना गुजारें। आज मैं जिस टॉपिक पर बात करूँगी वो है मायूसी। मायूस होने वाले मर्द औरत को शैतान बहुत जल्दी अपने शिकंजे में ले आता है। इसका तल्लुक़ हमारी ज़िंदगी के साथ हर वक्त जुड़ा हुआ है। अगर हम इससे बचपन से नहीं बचेंगे तो ये छोटी छोटी मायूसी शुरू होकर हमें डिप्रेशन तक ले जाएगी, और ये ही चीज़ आगे अल्लाह रहम करे और हमें इस्लाम की तालीम हासिल करने की तौफीक मिले। आमीन सुमा आमीन हम सबको, ताकि हम अपने आप को, अपने हामिद को, बच्चों को और इस बीमारी से बचा सके। आमीन सुमा आमीन। है तो लफ्ज़ मायूसी तो, लेकिन इसका ताल्लुक़ हमारी ज़िंदगी के साथ बहुत गहरा जुड़ा हुआ है। और एक माँ जो है अपने घर में तकरीबन एक बच्चे के लिए एक स्कूल है, तो अगर माँ जानती होगी इसके बारे में तो इंशाल्लाह अपने बच्चों को बताएगी, तो बच्चे हमारे कभी भी इंशाल्लाह ताला अल्लाह की रहमत से कभी भी डिप्रेशन का शिकार नहीं होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है कि जब कभी दिया भी हवा की वजह से बुझ जाता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, और सहाबा कराम को भी पढ़ने के लिए फरमाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूसरी हदीस भी इसी तरह है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यहाँ तक कि कांटा भी चुभे तो भी इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ना चाहिए। फिर यानी कि इसका मतलब है कि छोटी से छोटी चीज़ का दुख भी हमारे दिल पर असर करता है। जिस तरह के एक दिया बुझ गया, तो यानी कि इसका मतलब इसका असर हमारे दिल पे होता होगा, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर दिया भी, जैसा कि हम अक्सर मोमबत्ती वगैरह जला के टेबल पे बाहर सेन में बैठते हैं कि चलो जी कैंडल लाइट डिनर करते हैं, तो एकदम हवा आती है और वो मोमबत्ती बंद हो जाती है, तो हम फौरन ओह ये तो बंद हो गई, अब फिर इसे जलाना पड़ेगा। ये जो ओह की वजह जो है ना वो हमारे दिल पे असर करती है। तो अगर इसकी जगह हम ये पढ़ दें इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, एक तो हमने हदीस को ज़िंदा रखा और दूसरा हमारे दिल पे उस तरह असर नहीं करेगी। तो कांटा लगने से यहाँ तक कि सुई यानी कि चुभने से, अक्सर हमें सुई चुभती है, अक्सर शुगर की वजह से सुई चुभती है। तो ये सारी चीज़ें जब हम ये पढ़ लेंगे इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, तो इंशाअल्लाह ताला हमें इसका असर हमारे दिलों पे नहीं पड़ेगा। यानी कि फिर इसका मतलब है हमारे से जो नुकसान होता है, अगर हम ये नहीं पढ़ेंगे इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, वो नुकसान बचपन से लेके बड़े होने तक हमारे दिल पर असर छोड़ते जाएंगे, जिसकी वजह से आके हमारा दिल कमज़ोर हो जाएगा और हम कमज़ोर दिल की वजह से मायूसी में मुब्तला हो जाएंगे। छोटी चीज़ टूटे या इस तरह नुकसान होगा तो हमारी बेटी भी इसी तरह करेगी, हमारा बेटा भी इसी तरह करेगा। और जब हमारे छोटे बच्चे में से इसी तरह किसी से नुकसान होता है, कोई प्लेट टूटती है, कोई डेकोरेशन पीस टूटता है, छोटे को तो हम लगा देते हैं एक दो, और जो बड़ा हो उसे हम ज़रूर कहेंगे अंधा हो गया है, हत्थ टुटे सन तेरे, तेरा ध्यान किधर सी, मोबाइल हर वक्त तुहाडे ध्यान हुंदे ने। ये सारे हमने सब कुछ बोल देना उनसे। तो
یہ چیزوں کو ہم نے ختم کرنا ہے. ہم پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ بچے بھی آگے سے پڑھیں گے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنی زندگیوں سے یہ مایوسیوں کو نکالنے، اور پیاری سی دعا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث سے ثابت ہے ہمیں بتائی کہ کوئی بھی نقصان ہو جائے تو یہ پڑھو، انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ پڑھے ہر نقصان پہ، یہاں تک کہ لائٹ چلی جائے فوراً پڑھ لو، یہاں تک کہ بس مس ہو جائے پڑھ لو، بس آ جائے الحمدللہ کہہ لو. ابھی ہم مایوسی پہ بات کریں گے، آگے ہم شکر ادا پہ بھی انشاءاللہ کریں گے. آپ کو اگر میری باتوں کی سمجھ آئے گی تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب کے دلوں میں اتارے. تو اللہ تعالیٰ نے میرے دل پہ اتاری تو میں نے آپ سے شیئر کر لی کہ اس کا اثر ہمارے دلوں پہ ہوتا ہے اگر ہم نہ پڑھیں تو. مایوسی ہمارے دلوں میں شیطان چھوٹی سے چھوٹی تکلیف یا پریشانی کی ڈال دیتا ہے. بڑے ہونے تک یہ چھوٹی چھوٹی پریشانیاں بڑی ہو جاتی ہیں، جس طرح کہ بی پی اب کر لینا، بی پی لو کر لینا، اللہ معاف کرے، اللہ تعالیٰ شفائے کامل میں رکھے سب کو. شوگر اب کر لینا، شوگر لو ہو جانا، یہ ساری غم مایوسی کی وجہ سے ہی ہوتی ہے. گیس ہو جانی، پیٹ میں گڑبڑ رہنی، اور جب گیس رہنا شروع ہو جائے پیٹ میں گڑبڑ تو پھر آپ کو پتہ ہے اس کے بعد کیا ہوتا ہے، ڈپریشن ہونی شروع ہو جاتی ہے انسان کو. پھر انسان آہستہ آہستہ ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے. ڈپریس رہنے پڑتا ہے کیونکہ وہ یعنی کہ اللہ کی رضا پہ راضی نہیں ہوتا. یعنی کہ وہ جب ہم نے پڑھ دیا تو پھر ہمارا دل جو ہے نا پریشان نہیں ہوگا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ رحم کرے، اور اللہ تعالیٰ نے تو ہم پہ رحم کر کے ہی ہمارے تک اتنے پیارے پیغمبر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھیجے اور ان پر دین کو مکمل کر دیا. یعنی کہ یہ آخری نبی اسی لیے تھے کیونکہ یہاں تک ہم تک سب کچھ پہنچ گیا ہے. ہمارے اٹھنے کی دعائیں ہمیں بتا دی گئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنے پیارے نبی بھیجے کہ جنہوں نے عمل کر کے بھی دکھایا. اتنا پیارا عمل، ان کے عمل ہی شروع کر دیں بسم اللہ کر کے تو ہماری زندگی سنور جائے گی، ہماری اولادوں کی زندگی سنور جائے گی انشاءاللہ سب کی. تو آپ دین مکمل لے کے آئے ہمارے لیے، پورے زندگی جینے کا ایک پوری زندگی جینے کا خوبصورت جو ہے نا وہ عمل انہوں نے ہمیں کر کے دکھایا اور ہمارے لیے چھوڑا تاکہ ہم بھی کر سکیں انشاءاللہ.